अभी सूट कर रही है टिंड, क्या कहते हैं आप लोग। दूध। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह ताला की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। एक मजे की बात बताऊं, जो मैंने टिंड वाली वीडियो अपलोड की है ना, उसमें मैंने इंट्रो ही नहीं किया हुआ था, इतना बुलक्कड़ हो गया हूँ मैं, इंट्रो करना ही भूल गया था मैं। और अभी दूध, मुझसे दूध पिया नहीं जाता, अगर ना पीऊँ तो फिर अम्मी जान से डांट पड़ती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अगर एक एक सिप करके पीऊँ ना तो फिर मुझसे नहीं पिया जाए दूध कभी भी, तो इसलिए पंजाबी में कहते हैं कि डीक लाग पी हरना में। अभी ये थोड़ा सा बच गया, लेकिन कर लोगे जहन तुम, खाली कर दिया। माशाल्लाह मौसम बहुत ही प्यारा, आज धूप निकली हुई है, टाइम हो रहा है 12:23, और आज मैं अपने सब भाई लोगों को दे रहा हूँ दावत। भाई बशर के 1 मिलियन हुए उन्होंने ट्रीट दी, भाई मुबारक के 1 लाख हुए उन्होंने ट्रीट दी, भाई मुकरम के 1 लाख हुए उन्होंने ट्रीट दी, मेरे 1 लाख हुए मैंने ट्रीट नहीं दी, मैंने 2 लाख हुए मैंने ट्रीट नहीं दी। सबसे मैं छोटा हूँ, जितने भी हम भाई लोग हैं सबसे छोटा हूँ, तो मुझसे कोई ट्रीट नहीं मांगता और इस चीज़ का मैं फ़ायदा उठाता हूँ और मैं देता भी नहीं हूँ। अभी 2 लाख से मेरे काफ़ी माशाल्लाह सब्सक्राइबर ऊपर हो गए हुए हैं, मैंने दावत नहीं खिलाई है, लेकिन आज थोड़ी शर्म की है मैंने खुद दी, और आज सब भाई लोगों को मैं दे रहा हूँ ट्रीट। किसी ने मुझे अभी भी नहीं कहा कि तुम खिलाओ खिलाओ। अभी मैं टेंट पे सर्दियों वाली कैप पहन लूँगा, इसको ठंड से भी बचाना है ना, हो सकता है हम थोड़ी लेट आए तो ठंड बढ़ जाएगी। हम लोग जाते हैं, भाई मुबशर तो तैयार हैं, भाई मुदसर भी तैयार हो गए हुए हैं, भाई मुकरम ऑलरेडी तैयार हो गए हैं, उनको उनकी कॉल आई थी, वो कह रहे हैं मैं खेत में धूप में बैठा हुआ हूँ सर से कैप उतार के, और निकल दें। बाकी हमजा लोगों को, भाई कबीर को, उनको मैंने बता दिया कि 1 बजे आप ज़फरवाल हों। और ये शूज़ मैंने बहुत ही देर के बाद पहने हैं, बहुत ही देर के बाद, अभी थोड़े थोड़े तंग हो गए हैं। मुझे शूज़ बहुत पसंद है, मैं ले तो लेता हूँ लेकिन पहनता बहुत कम हूँ, और इतने सारे शूज़ ले लिए हुए हैं ना, अक्सर अम्मी जान से डांट भी पड़ती है कि इतने शूज़ों का करना क्या है। बहुत पसंद है शूज़ मुझे। रेवड़ियाँ बहुत खाई हैं, लेकिन यार ये जो चकवाल वाली रेवड़ी है ना, पहलवान रेवड़ी, इनका जो जायका है, आधा किलो बंदा खा जाए। रात को डिब्बा मेरे पास पड़ा होता है, काम करते हुए साथ साथ खाता हूँ और साथ साथ काम करता हूँ ये आपकी कैप, थैंक यू। अभी दोनों भाइयों की टिंडें गायब हो गई हैं, गायब गायब। अगर ठंड ना हो ना, होती ना, तो मैंने कैप नहीं पहनी थी, बाकी ठंड है तो सर को हवा लग जाएगी, तबीयत ख़राब होने के चांसेस हैं। काफ़ी देर से मैं ना धूप में बैठा हुआ था, नींद आना शुरू हो गई थी मुझे, तो अभी बस निकलने लगे हैं। आर यू रेडी? अल्हम्दुलिल्लाह। अभी हम लोग गांव से निकल आए हैं, हमेशा की तरह गाड़ी में बैठते ही नकाब मेरा ज़रूरी हो जाता है। नकाब आप करते क्यों हैं? वो ही ना, आपको पहले भी बताया था कि मैं थोड़ा मीठा बोलता हूँ ना मक्खियाँ बैठती हैं मुँह पे 5-10 मिनट बाद ठीक हो जाता हूँ मैं। तो अभी गाड़ी जो है हमारे नए ड्राइवर भाई मुदस्सर चला रहे हैं, और साथ मैं बैठा हूँ, भाई मुबशर पीछे हैं, और हम लोग निकल चुके हैं जी। 1 बजे का टाइम था और 1:09 हो गए हैं, और अभी हम गांव से निकलने लगे हैं। हमारे कुछ भाई ऑलरेडी वहाँ पे पहुँच चुके हैं। सुने अद्धा दर्जन मारते थे चंगे ने जड़े, और अभी इस वक्त अपने टाउन में मुझे भूख बहुत ज़्यादा लग रही है। थैंक यू। कितने पैसे ने? 50 रुपये। मुझे, मैंने सुबह का नाश्ता नहीं किया हुआ। अरे सुने तो इन्हें ही हैं ना, 50 ही हैं ना। अच्छा, तो अभी अपने टाउन में रुके हैं, यहाँ से मैंने माल्टे लिए हैं, और यहाँ से अपने भतीजे को साथ लेना है, और फिर सीधा 10 मिनट और ये सीधा रास्ता जाएगा जफरवाल। माल्टे लेने के लिए मैंने सीट बेल्ट खोली। अरे भाई माल्टे, बिस्मिल्लाह। हसन बेटा लें आप भी। ज़्यादा माल्टे नहीं लिए हैं, आधा दर्जन माल्टे लिए हैं, 6, और हम लोग 5 हैं, तो मतलब एक एक आ गया। दो मैंने भी आधा खाया। दो दो मेरे, आधा आधा हो जाएगा, डेढ़ डेढ़ हो जाएगा। आपने नाश्ता किया हुआ है? नहीं, मैंने भी नहीं किया। मैंने भी नहीं किया हुआ। आपने किया हुआ है? आप तो करके आए भाई मुकरम, आप रह नहीं सकते नाश्ते के बिना, मुझे पता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 4 रोटियां खाई। 4 माशाल्लाह माशाल्लाह। और आपने किया हुआ है? जी किया हुआ है। यानी मैं और भाई मुबशर में ना जी मक्खन के साथ चौपड़ी हुई रोटियाँ थी, और आलू मटर का सालन था, फिर साथ लस्सी भी थी, फिर आप अंदाजा लगा सकते हैं। और आप हाँ वो तो
और आपने आज वाली वीडियो के कमेंट्स पढ़े हैं? काफी जल्दी कर लिया था तो अभी भूख लगी हुई है, टेंशन नहीं। अच्छा, मुझे पता है आप आधा घंटे बाद फिर उतना खाना खा सकते हैं, इतना यकीन है मुझे आप पे। बाकी आज वाली वीडियो के कमेंट्स पढ़े हैं आपने? अच्छा, बाकी मैं आप पे बहुत राजी हूँ। नहीं, वो जो वीडियो है आपकी, वो कौन सी साइंस है? आपने टिंट करवाई हुई है और वो जो है वीडियो जो है वो बालों वाली आई है, ये क्या चक्कर है? वो कमेंट्स मैंने पढ़े हैं काफ़ी सारे। वो असल में ना वीडियो एक दिन पहले की दो दिन बनी हुई है ना। अच्छा, तो वो टिंट तो नए साल की खुशी में हुई ना। वो 2019 की वीडियो है ना, तो ये 2019 की अपलोड बस थोड़ी लेट हुई है। ये जी 2020 की खुशी में टिंड करवाई गई है। नहीं यार। आप ही ने कहा है? मजाक कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, तू मनु फोर्स कीता ने मैंने। मैंने जबरदस्ती हुई है। नो नो, वो आप लगी जान ने कहा कि यार भाई कर तू ही टिंडी करवाओ। ठीक है, मनु ले आ गया मुकल्लफ। हां जी, ਕਹਿੰਦਾ ਮਸਿਆਲ ਨੂੰ ਕਟਿੰਗ ਤੂੰ ਕਰਵਾਉਣਾ, ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਕਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਫਾਸਤ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਾਂ। ਨਫਾਸਤ ਕੋਲ ਬੜੇ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਆਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਚੱਲ ਬਾਈ ਅੱਜ ਤੂੰ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਤੁਰ ਗਏ ਨਾ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਅੱਗੇ ਜ਼ੈਨ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਟਿੰਡ ਕਰਵਾਉਣ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੁੰਦਾ ਸਰ, ਆਉਂਦਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਕਰਵਾਓਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਵਾਉਂਗਾ। ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਵੱਧ ਗਈ, ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਆ ਹੁਣ ਜਾ ਨਹੀਂ ਦਊ। ਅਗਰ ਬਾਈ ਦੱਸਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਬਾਈ ਮੁਕਰਮ ਕੀ ਟਿੰਡ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਥਾ ਕਿ ਕਰਵਾਤੇ। ਬਾਕੀ सीधा 5 मिनट और हमारे मुदस्सर भाई मालडा खा नहीं सकते हैं क्योंकि नए नए ड्राइवर हैं, तो उनका पूरा फोकस ड्राइविंग पे है, तो मैं खिलाऊंगा इनको। माशाल्लाह बहुत जल्द गाड़ी चलाना सीख गए हैं। नाला डेक, ये मेन पुल है जो चिंगरा से जफरवाल को जाता है, और इधर नाला डेक। अभी इधर रुकने का टाइम नहीं है, नहीं तो मैं ज़रूर रुकता। यहाँ से बहुत प्यारा व्यू है नाला डेक का, और हल्का हल्का पानी भी है। 2 मिनट और जफरवाल पहुँच गए, लेकिन यहाँ पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। 2:05 हो रहे हैं और अभी बिल्कुल पहुँच गए हुए हैं। बिल्कुल पैदल अभी जाए ना तो 2 मिनट लगेंगे, लेकिन गाड़ी पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है तो अभी थोड़ा टाइम लग जाएगा। ट्रैफिक अभी तक जाम है। इधर हमारी गाड़ी खड़ी है और हमारे सामने वैगनार थी, और इसमें हमजा लोग थे और मुझे नहीं पता था। और भाई कबीर ने मुझे कॉल किया कि कहाँ हो, मैंने बोला आप लोग अभी तक पहुँचे नहीं हैं, हम कब के आपका वेट कर रहे हैं। तो कहते हैं हमारे आगे ट्रक है, वो ट्रक तो ट्रैफिक जाम है। तो मैंने बोला आप वैगनार में तो नहीं है? कहते हाँ। मैंने बोला फिर आपके पीछे हम ही हैं। ये ट्रल है सरिये का, जिसने पूरी ट्रैफिक जाम की हुई है आगे तक, दूर तक ट्रैफिक जाम है। हम लोग पैदल गाड़ी से उतर के आ गए हैं और अभी 3:15 हो रहे हैं। 1 बजे और कहाँ अभी 3:15, ये है हमारी प्लानिंग। अभी इतनी स्पीड में चल रहा हूँ ना, मुझे गर्मी लग रही है और भूख से एकदम जान जा रही है अभी। अच्छा भाई, खाना खा लिया सबने? जी बिल्कुल। और किसी चीज की जरूरत हो? मैंने बहुत शुक्रिया बस सब। भाई मुकर्रम, और कुछ चाहिए हो आपको? खाना खा लिया? चार आ गई, रोटी कहीं नहीं खाधी। नहीं खाधी? नहीं, चार ना गुजारा होगा। चाय पे हाड़े चलिए। बरक भाई आपने कुछ खाना है? है? मतलब खाना खा लिया ना? आपकी चाय चाहिए? अभी चाय चाहिए हमारी, आपकी चाय चाहिए। हम आ गए हैं। काफ़ी ज़्यादा वेट हुआ है भाई लोगों को, सब आके बैठ गए हैं। भाई मुबशर पीछे हैं, अभी बस वो आते हैं, फिर इंशाल्लाह खाना ऑर्डर करते हैं। अभी रेस्टोरेंट वाले टेबल एडजस्ट कर रहे हैं, भाई लोग थोड़े ज़्यादा हैं तो इसलिए, फिर अभी वो सेटिंग कर रहे हैं, फिर यहाँ छुट के हम इधर बैठेंगे। टेबल लग चुका है, चेयर्स भी लग गई हैं। असल में मैं जो चाह रहा हूँ ना, वो ये है कि सब लोग जो हैं वो अपना अपना खुद का अपनी मर्ज़ी का खाना जो है वो ऑर्डर करें, लेकिन अभी सब इंसिस्ट कर रहे हैं कि ऑर्डर मैं करूँ। अपनी मर्ज़ी का नहीं होगा? नहीं, अभी कह रहे हैं, लेकिन मैं फिर भी ये चॉइस दूंगा कि आप अपनी मर्ज़ी की जो भी डिश है वो बताएँ, फिर डिसाइड करते हैं। हाँ? क्या फिर आप खाना पसंद करेंगे हसन बेटा? जो आप कहते हैं वही खा लेंगे। जो आप? नहीं नहीं, जो आपकी पसंद है ना आप बताएं ना, फिर डिसाइड कर लें। चलिए आगे पूछें, मैं अपनी देर सोच लूँ। जी भाई मुकर्रम जी, आज डिसाइड हुआ है ठीक है कि ऑर्डर अपना अपना कर देंगे। हाँ फिर क्या पूछते हो? पहले उन्होंने पूछ क्या नाम आ रहा है। तो अभी जिस बंदे ने अपना ऑर्डर करना है वो अपना कर सकता है, बाकी करें भाई मुबारक।
کریں بسم اللہ. ابھی وہ مینیو لیتا ہوں. مینیو پاس کرو جی. آگے مجھے بالکل بھی نہیں پتا کہ ابھی کیا ہوگا. سب اپنا اپنا آڈر کریں گے. کہ ایک مین آڈر ہوگا جس میں جو بھائی بڑے بھائی کریں گے, بھائی مکرم, بھائی مدثر, بھائی مبارک اور بھائی مبشر. اور میں اس وقت یہ والے بھائی, کافی دنوں بعد, بہت سارے دنوں کے بعد بھائی کبیر سے ملا ہوں اور حمزہ سے ملا ہوں. حمزہ سے زیادہ دنوں کے بعد ملا ہوں. زیادہ دنوں کے بعد میں سب ناراض ہیں. اور اوپر فیضان ہے ابھی بیزی. تو ہم میں حمزہ بھائی اور فیضان بھائی جان سے ناراض ہیں. یہ ٹور کر کے آئے اور اکیلا کر کے آئے. بزرگوں کے ساتھ یہ چلا گیا. ہمارے ساتھ کوئی اسٹڈی نہیں ہے. یہ کیا کر رہے ہیں بھائی کبیر بھائی؟ ہاں کبیر بھائی بھی. نہیں نہیں میں کیا سی ایس ایس کیا کہہ رہے تھے آگے. میں یہ کہہ رہا ہوں کبیر بھائی کو جو بھی بندہ مل رہا ہے نا, جسے ہم بتا رہے ہیں کہ فلاں بندہ سی ایس ایس کر رہا ہے, تو کبیر بھائی اسے دیکھ کے بس یہی کہہ رہے ہیں کہ تم سے سی ایس ایس نہیں ہو سکتا. تو میں کبیر بھائی کو کہہ رہا ہوں کہ کبیر بھائی آپ سے بھی سی ایس ایس نہیں ہو سکتا. تو یہ سی ایس ایس کر رہے ہیں تو مطلب اسٹڈی میں بزی ہیں. کچھ دن پہلے لاہور تھے, وہاں پہ ایم فل کر رہے ہیں. ابھی ایم فل کر رہے ہیں. تو ابھی کچھ دن پہلے ان کے پیپر تھے, یہ لاہور تھے. ٹھیک ہے. نہیں وہ میرا انٹرویو تھا ایک جاب کے لیے. اور وہ اس کے بعد ان کا آرڈر ان کا چلے گا, ہماری کسی نے نہیں سنی ہے. دعوت میں کھلا رہا ہوں پھر بھی آرڈر ان کے مرضی کا ہو. اور باقی ساری چھوڑیں, یہ کیسی لگی آپ کو؟ میرا ریویو ضرور لے رہے ہیں اس پہ. دیکھیں یہ اتنے زخم ہوئے ہیں نا, ایسے لگ رہا ہے کہیں سے ٹینٹ کرا کے آئے ہیں. آپ کو کیسی لگی؟ میں زین کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ مجھے اپنے بالوں سے بڑا لگا ہوا ہے. تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ نا کیپ پہلے اس کی طرف دیکھ رہے ہیں تو مجھے بڑی الجھن سی ہو رہی ہے. کیوٹ ہے, زیادہ کیوٹ ہے وہ مجھ سے. یہ تین کونوں والی ٹنڈا پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں. اوپر سے آپ دیکھیں تین کونوں والی ہے. یہ دیکھیں, یہ 1 2 3. تین مٹر کڑھائی, 5 ہاٹ اینڈ سور سوپ بھی آرڈر کر دیا گیا ہے, 3 دیسی مرغ کڑھائی, فرائی فش 10 پیس ہیں, ملائی بوٹی ہے 8 ملائی بوٹی, چکن فرائیڈ رائس, ایگ فرائیڈ رائس. تو یہ آرڈر ہے. منٹ مارگریٹا بھی اس میں ہے اور کچومر سیلڈ بھی ہے. تو آرڈر وہ کنفرم ہے. اس کو اوکے کروائیں. ہاں اس کو اوکے کریں. بس اس میں کچومر سیلڈ اور وہ کیا کہتے ہیں اسے, منٹ مارگریٹا. اس میں کچومر سلاد اور منٹ مارگریٹا ایڈ کرنے ہیں. ہاں ایڈ کرنے ہیں وہ. اوکے کچومر سیلڈ منٹ مارگریٹا ایڈ کروا دیا گیا ہے. باقی سب انجوائے کر رہے ہیں. اور یہ ہمارے پیاری پیاری فائر والا فلاور بھی ذرا نزدیک صحیح بنا یار. ایک تھوڑا ٹائم لگ جائے گا مچھلی کے لیے. اس کی ایک تو لوکیشن اچھی ہے. ہاں ٹھیک ہے, یہ بیسٹ لگے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ کر لیں. کچومر کی جگہ یہ سیلڈ کروا لیے. ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے ہاٹ اینڈ سور سوپ وہ آئے گا, اس کے بعد باقی کھانا. باقی آرڈر کنفرم ہو گیا. کوئی سیلفیز میں بزی ہے, کوئی اسٹوریز میں بزی ہے, کوئی اپنی پکچرز بنا رہا ہے. سب بزی ہیں, کوئی باتوں میں بزی ہیں. اور حمزہ بھائی سب کو دیکھ رہے ہیں. فیضان بھائی اپنی طرف بزی ہیں. مطلب سب بزی ہیں, کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے. ادھر دیکھیں نا ابھی بھائی مکرم. ہاں جی ہاں جی, کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ہاٹ اینڈ سور سوپ ادھر. حمزہ بھائی کرو یار بسم اللہ. ابھی ادھر نا, ابھی یہ کیمرے تو ادھر 15-16 لوگ ہیں. اور 15-16 لوگ میں 3 لوگ سیالکوٹ کے نکال کے نا ہے, تو وہ بلاگر لیکن آج بلاگ نہیں کر رہے ہیں. باقی 13 لوگ جو ہیں نا آج بلاگ بنا رہے ہیں. تو کھانا کی طرف کسی کی غور نہیں ہے. کہو نا کہ کھانا آ گیا تو ان کا دھیان ہو کہ بھی کھانا آ گیا, بھی کھانا کھانا نہیں, بلاگ سائڈ پہ نہ نہ, پہلے بلاگ پھر کھانا, بلاگر لائف. تو ابھی سوپ مجھے بہت سے بھی کچھ زیادہ بہت ہوتا ہے نا تو بھوک لگ رہی ہے. ابھی سوپ کی باری ہے. ایک ٹیبل پہ اتنے سارے بلاگرز, کیا بات ہے. یہ جی اسپیشل 2 فش فرائی, باقی سب کو ایک ایک دیا گیا ہے. بھائی کبیر اگر اور چاہیے ہوگا تو مجھے نہیں بتانا آپ نے, ان کو بتانا آپ نے, کیونکہ انہوں نے مجھے اسپیشل 2 دیے ہیں. مجھے اس لیے 2 دیے گئے ہیں فش فرائی, ایک تو میں کھاتا نہیں ہوں, دوسرا میں ٹریٹ دے رہا ہوں اس لیے. ایسا بھائی نے بولا جو سرو کر رہے تھے. میری ٹریٹ ہے, میں دے رہا ہوں.
مچھلی کیا کچھ بھی نہیں چھوڑنا کھائے جانے سے کیونکہ بھوک بہت زیادہ لگی ہوئی ہے. ایگ فرائی رائس, دیسی مرغی کڑھائی ہے, مٹن, اور ادھر کیا نام ہے اس کا, ملائی بوٹی دا. اور اس وقت سب مصروف ہیں, کھانا جو ہے کھل چکا ہے, میں بھی ابھی کھانا کھاؤں. بہت بہت ہی دنوں کے بعد سیالکوٹ میں ابھی نہ کے برابر جاتا ہوں, جب جاتا تھا تب کا بھی ہوا ہے. اور میٹھے میں کھیرا, لیکن ادھر گڑ کے چاول چل رہے ہیں, گڑ کے چاول سیک کرتا ہوں. ادھر مبارک بھائی اکیلے اکیلے گڑ والے چاول کھا رہے ہیں. دیسی بندے ہیں, دیسی کھانے ہیں. کھیر بھی دیسی ہوتی ہے, کھیر دیسی بھی نہیں شامل. کھیر پہ محنت کرنی پڑتی, بنی بنائی مل جاتی ہے مارکیٹ پہ. باقی چاول بہت مزے کے. بھائی مبارک, بھائی مکرم, بھائی مدثر, بھائی مکلف, بھائی کبیر, کھانا مزے کا؟ الحمد للہ بہت مزے کا. یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں ہم کہ آپ نے اتنا اچھا جو ہمیں کھانا کھلایا, کیا آواز نہیں آئی اونچی آواز میں؟ میں کہہ رہا ہوں یہ جو اتنی اچھی آپ نے دعوت کی ہماری, تو یہ کس خوشی میں تھی؟ یہ تو ابھی تک آپ کو پتہ نہیں کھانا آپ نے کھا لیا ہے, یہ تو پوچھا ہی نہیں. بس آپ کو بھی نہیں پتا؟ نہیں واقعی نہیں, مجھے بھی نہیں پتا کس چیز کا ہے. بس آپ نہیں پتا, دعوت ہے, دعوت ہے, نہیں پتا. صحیح بات ہے, مجھے تو یہی کہا گیا کہ دعوت ہے بس پہنچ جائیں, یہ بھی نہیں بتایا کون دے رہا ہے. سب نے کھانا کھا لیا ہے, ٹھیک ہے, ابھی بس جانے کی تیاری میں, اور پتہ ہی نہیں دعوت کس خوشی میں ہے. یعنی جی رات کو میں نے دیکھا تھا تین بندے گنجے گنجے, میں نے کہا شاید اسی خوشی میں دعوت آ رہی ہے. ایسی خوشی تو دعوت پائی گئی ہے. ہاں دیکھ لیں, دیکھ لیں میرا آئیڈیا ٹھیک رہا, آپ جیت گئے ہیں. زین صاحب کنفیوژن ہو گئی یہاں پہ, مکرم کہہ رہا ہے پارٹی میں نے دی ہے, آپ کہہ رہے ہیں آپ نے دی ہے, مدثر صاحب کہہ رہے ہیں آپ نے دی ہے. ہاں جی میں نے. مبارک بھائی آپ کو کس نے انوائٹ دیا؟ مجھے تو مکرم صاحب نے کیا تھا. آگے آگے بتائیں آپ. ٹھیک ہے, آلا بورڈ دیکھیں. نہ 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 ٹھیک ہے, کوئی مشکل نہیں, آپ ہی کی ہے. ٹھیک ہے, ابھی اسی بات پہ رہنا آپ نے. نہیں آپ بل ابھی دینے والا ہے, بل دینے کی نہیں. لگتا ہے تینوں سے پارٹی جو ہے نا ایک بار پھر لینی پڑے گی. میں نے اپنا کھاتا کلیئر کر. باقی میں کھانا مزے کر رہا ہوں, بہت مزے کر رہا ہوں, الحمد للہ اچھا لگا. ٹریٹ ختم, کھانا بھائی مکرم نے کھا لیا ہے, میں ہی کھاتا سارا, کھانا سب نے کھا لیا. تھینک یو سو مچ کہ آپ لوگ اتنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکال کے آئے. باقی یہ والے بھائی تو فارغ تھے. تھینک یو سو مچ کہ میں نے آپ کو کھانا کھلایا اور آپ نے کھا لیا. وہی اپنے راستے, اہی اپنے راستے, اللہ حافظ. تو ابھی ہم ظفروال کی سڑکوں پہ, گاڑی نہیں ہے, ہم پیدل, ہمارے گاؤں کی شاپ ہے بھائی کی, وہ بھی ابھی ہمارے ساتھ ہی تھے, وہ تو شاپ پہ چلا گئے ہوئے ہیں واپس. تو ابھی میں, بھائی مکرم اور بھائی مدثر وہاں پہ جا رہے ہیں, باقی سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلا گئے ہیں. بہت مزہ آیا, بہت ہنسی مذاق ہوا. کافی دیر کے بعد ہم سب بھائی لوگ, سب ولاگر, سب یوٹیوبر ہمارے علاقے کے ایک ٹیبل پہ اکٹھے بیٹھے. بہت مزہ آیا, بہت زیادہ انجوائے کیا, اور بہت باتیں ہوئیں, ہنسی مذاق ہوا. اور بہت مزہ آتا ہے جب ایسے مل کے بیٹھتے ہیں ہم لوگ, تو بہت ساری باتیں کرنے کو ہوتی ہیں, بہت ہنسی مذاق ہوتا ہے. تو سب کچھ بہت اچھا گیا, بہت مزہ آیا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی مزہ آیا ہوگا. تو اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کیجیے گا, کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کیسی لگی ہے, اور ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. اور اسی کے ساتھ زین العابدین کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, بہت سارا پیار, اللہ حافظ. اور ایک اور بات,
ٹنڈ والی ویڈیو میں بھائی مکرم نے کہا تھا کہ اگر آپ زین کے فین ہیں تو ٹنڈ کروا کے زین کو انسٹاگرام پہ تصویریں بھیجیں. تو مجھے بہت ساری تصویریں آ رہی ہیں, تو میں آپ لوگوں کو بس یہی کہوں گا کہ بالکل بھی ٹنڈ نہیں کروائیں, وہ مذاق کی بات تھی, سیریس لینے والی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو ٹنڈ نہیں کروائیں, میں نے مجبوری کے تحت کروائی اور بھائی لوگوں نے تو مذاق مذاق میں کروا لی, لیکن آپ لوگ بالکل بھی ٹنڈ نہیں کروائیں. باقی خوش رہیں, لو یو آل, اللہ حافظ.